जनाब अगर इमाम साहब से छोटी सी भी गलती होगी ना जी, उसको उठा के बाहर मारो। और ऐसे हम जनाब रवैये इख्तियार कर रहे होते हैं जैसे हम अपने आमाल में फ़रिश्ते हों, जैसे हमसे तो कोई गलती होती नहीं है, जैसे हम तो बड़े जनाब पारसा और परहेज़गार बंदे हैं, हमसे तो कोई मामला ही नहीं होता ऐसा। वो भाई अपने अंदर झांक कर बंदा बात करे कि हम कहाँ पर खड़े हुए हैं, और जो मुसल्ले रसूल पर खड़ा हुआ है ना भाई, उसकी इज़्ज़त उसका एहतराम बहुत ज़्यादा है। अब ये तो शहर में कुछ सुकून है माशाल्लाह, यहाँ पर इतना मामला नहीं होता। आप देहात में चले जाएँ, वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर इमाम मस्जिद को तनख्वाह तो नहीं मिलती, वहाँ पर इमाम मस्जिद को कुछ नहीं मिलता, लेकिन उसके बावजूद भी ये चीज़ होती है कि जब इमाम साहब जुमेरात वाले दिन मस्जिद में बैठते हैं स्पीकर खोल के, तो कुछ तंग ज़हन के जो बंदे होते हैं जिनकी सोच बहुत छोटी होती है, वो जनाब अपने घरों में जाकर बैठेंगे, कॉपी पेंसिल पकड़ी उन्होंने जनाब लिखना शुरू कर देते हैं कि जी आज कितना पैसे इकट्ठे हुए हैं और कितना पैसे इमाम साहब ने हमें दिए हैं। और फिर वो कहते हैं कि भाई इमाम साहब पैसे तो ज़्यादा इकट्ठे हुए थे, आप हमें कम दे रहे हैं। वो भाई तो इस चीज़ पे गौर कर रहा है तो ज़रा इस चीज़ पे तो गौर कर, अगर इमाम साहब ने ऐसा किया तो किया क्यों है? अगर उसको कोई मसला दरपेश हुआ है तो उसने ये बात की है ना। अगर उसने मस्जिद के पैसे अपने खर्च किए हैं तो उसको ज़रूरत थी तो उसने खर्च किए हैं ना, बग़ैर ज़रूरत के तो नहीं किए उसने, उसको ज़रूरत थी इस चीज़ की तो उसने खर्च किए गए। और ये हकीकत में बात बताने लगा हूँ। एक देहात के बंदे मेरे पास आए जनाब, मैं भी किसी जगह पर इमामत करवाता था, तो साथ ही मुत्तसिल किसी देहात के बंदे मेरे पास और कहने लगे जी अलामा साहब आपसे एक मसला पूछना है। मैंने कहा जी फरमाएं क्या मसला है? वो कहने लगे जी अगर इमाम मस्जिद चोरी करे तो फिर उसके बारे में क्या होना चाहिए? मैंने कहा जी मसला मुझे बताएं ज़रा वजाहत के साथ कि हुआ क्या है। वो कहने लगे कि जी हमारी मस्जिद के जो इमाम साहब हैं ना जी, हमने ख़ुद उनको देखा है कि उन्होंने मस्जिद का गला खोल के ना अंदर से पैसे उठाए हैं, तो उनके बारे में क्या होना चाहिए, शरई आगाही फरमा दें हमें। तो फिर मैंने कहा जनाब चलें कुछ करते हैं इस बारे में। फिर मैं इमाम साहब से मिला, मैंने उनसे पूछा कि भाई क्या मसला हुआ। वो कहने लगे कि भाई बात यह है कि ये हमें तनख्वाह तो देते नहीं हैं, नमाज हमारे पीछे पढ़ रखे गए, तनख्वाह हमें देते कोई नहीं है। क्या हमारे बीवी बच्चे नहीं हैं? क्या ईदों पे शादी ब्याहों पे हमारे बच्चे नहीं जाते? क्या हमने उनके अखराजात पूरे नहीं करने होते? क्या सिर्फ़ ये जो नमाज़ पढ़ने आते यही इंसान है? हम इंसान नहीं हैं, हम कोई मशीनें हैं कि हम जनाब बस ठीक है बटन दबाया हज़रत साहब मस्जिद में आगे नमाज़ पढ़ा के चले गए? ये हमारे अखराजात नहीं हैं। अगर हमारे ऊपर ये वक़्त आता है, अगर हम इस अमर पर मजबूर होते हैं और ये काम करते हैं, तो ये ना देखें कि उसने काम क्या किया है, ये देखें कि ये काम हुआ क्यों है। वो हुआ इस वजह से है कि हम इमाम मस्जिद की जनाब निजी ज़िंदगी के ऊपर तवज्जो ही नहीं रखते। और ये बड़े ही अफसोस की बात है भाई, और ये हकीकत है कि बिला वजह मस्जिद का हर काम होता रहेगा, बिला वजह होता रहेगा, लेकिन इमाम मस्जिद की तनख्वाह नहीं बढ़ेगी। 8,000 10,000 यही तनख्वाह है। और आज मुझे आप बताएं कि आज के इस मुआशरे में सबसे ज़्यादा तंग हाथ किसका है? एक दिहाड़ीदार का है, जो मज़दूर है, जो मिस्त्री के साथ काम करता है। सबसे ज़्यादा तंग हाथ आज के दौर में, आज के मुआशरे में उस मज़दूर का है। लेकिन उसकी भी दिहाड़ी देखें ना आप जनाब, 800 से 1,000 रुपया है, जो महीने का 30,000 लगभग जाके बनता है। महीने का 30,000 इतना बनता है जाकर, पूरी तो उसकी भी नहीं पड़ रही। और सबसे ज़्यादा मज़लूम और गरीब तरीन बंदा जो है वो मज़दूर है, जो एक मिस्त्री के साथ मज़दूरी कर रहा है। तो ज़रा सोचें ना, आप पढ़े लिखे अवाम बैठे हुए हैं कि इमाम मस्जिद को जो तनख्वाह मिल रही है, अगर उसको हम एक दिन पे डिवाइड करते हैं, तकसीम करते हैं, तो आया क्या उस मज़दूर की उस मज़दूरी के तक भी पहुँचती है? वो नहीं पहुँचती। जिसको 7 से 8,000 तनख्वाह मिल रही है, अगर उसको एक दिन पे हम तकसीम करें तो 250 से 300 रुपया बनता है। यार ये हमने इमाम मस्जिद की इज़्ज़त रखी, ये हमने उसकी कदर की। और फिर उसके बाद हम कहते हैं कि जनाब जो भी मसला हो, इमाम साहब हमारे सामने ऐसे होने चाहिए, मुत्तकी परहेज़गार होने चाहिए, और जनाब ऐसे बात करें कि जनाब दिल को लगे। हाँ जी, आवाज़ अच्छी होनी चाहिए, शक्ल सूरत अच्छी होनी चाहिए, हर चीज़ हम अच्छी लेंगे कि जनाब इमाम साहब ऐसे होने चाहिए। लेकिन जब बारी आएगी इमाम साहब की खिदमत की, फिर हम कहेंगे नहीं जनाब हज़रत साहब आपको पता है कि महंगाई का दौर है, मस्जिद की कमेटी जो है वो बड़ी कमज़ोर है, महल्ला भी बड़ा कमज़ोर सा है, तो हम ना इस चीज़ में ज़्यादा पैसे नहीं आपको दे सकते, बाकी सारे काम उससे करवाएंगे। जी मस्जिद की सफाई भी आपने करनी है, मस्जिद खोलनी भी आपने है, और एक तहज्जुद गुजार जनाब 10-11 बजे तक मस्जिद में बैठा रहे, उसके लिए भी इमाम साहब इंतज़ार करेंगे। मस्जिद को ताला भी लगाएंगे, मस्जिद को खोलेंगे भी सही, हर काम उससे लेंगे हम।
لیکن جب باری آئے گی نا جی امام صاحب کی خدمت کرنے کی، او نہیں جی جناب ہمارے پاس اتنا پیسہ نہیں، ہمارے پاس اتنا اخراجات نہیں۔ وہی بندہ پوچھے اتنا مسجد بڑی تو نے کھڑی کر لی ہے، تو نے واش روموں میں جناب ماربل لگا دیا، ٹائل پتھر لگا دیا، وہ پیسہ کہاں سے آیا ہے؟ اگر مسجد میں کوئی چھوٹا سا کام ہمیں نظر آ جائے اور ہمارے ذہن میں آ جائے کہ یار یہ چیز ہونی چاہیے، تو ہم اعلان کرتے ہیں کہ جی ہماری مسجد میں اس چیز کی ضرورت ہے، تو اس چیز کو ہم نے مکمل کرنا ہے، تو ہم اس کے لیے فنڈ اکٹھا کرتے گئے۔ تو کیا ہم یہ نہیں کر سکتے کہ جناب امام مسجد کے لیے بھی ہم کوئی ایسی کمپین چلائیں کہ امام مسجد کو بھی ہر قسم کا سکون ہونا چاہیے؟ تو یہ باتیں ہیں تو بڑی کڑوی سی تلخ ہے، لیکن یہ حقیقت ہے۔ جب تک ہم اس کو تسلیم نہیں کرتے تب تک ہمارا معاشرہ سدھرتا نہیں ہے، کیونکہ ہمارے معاشرے کی جو جناب ایک اصلاح ہونی ہے وہ مصلی رسول سے ہونی ہے۔ جب مصلی رسول پر کھڑا ہوا بندہ کی جناب اپنے ذہنی طور پر صحیح نہیں ہے تو پھر ہماری اصلاح کہاں سے ہوگی؟ تو اس کا ایک بہتر حل یہ ہے، بالکل آسان سا طریقہ ہے، ہر بندہ ماشاءاللہ ٹھیک ٹھاک ہے، ہر بندہ ٹھیک ٹھاک ہے۔ میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جو بھی مسجد کے ساتھ محبت کرتے گئے، میرے ساتھ بھی الحمدللہ بڑے سارے بندے محبت کرتے گئے، اور میں ان کے لیے دل سے دعا کرتا نہیں، نکل جاتی ہے۔ ایک ہوتا ہے دعا کرنا، ایک ہوتا ہے دعا کا نکل جانا۔ جو دعا نکل جائے نا خود بخود وہ بڑی قبول ہوتی ہے۔ تو کافی سارے بندے میرے ساتھ محبت کرتے ہیں، اللہ ان کی محبت کو سلامت رکھے۔ لیکن ایک مشورہ دینے لگا ہوں آپ کو کہ یہ میری آواز پوری دنیا میں پہنچے گی، اور یہ ہر بندے کو میں یہ مشورہ دینے لگا ہوں کہ بھائی آپ یہ کیا کریں کہ ہفتے میں 7 دن ہوتے ہیں، 7 دن میں میکسیمم ہماری دکان کا جو جناب انکم ہوتی ہے کم از کم جو ہے، کم از کم منیمم جو ہے نا جناب وہ تقریباً 4 سے 5 ہزار تو کہیں نہیں کہیں، ایسے ہے نا جی 4 سے 5 ہزار تو آرام سے ہی آ جاتا ہے ہمارے پاس، آرام سے آ جاتا ہے۔ تو اپنے دل میں اپنے ذہن میں ایک نیت بنا لیں، ایک سکیچ بنا لیں کہ بھائی ہفتے کے بعد یا جمعرات والے دن یا جمعہ والے دن یا جب بھی ہمیں ٹائم ملے گا، ان 7 دنوں میں ایک دن جو ہے ہم اپنے ان جتنا پیسے ہم نے کمائے ہیں ان میں سے 100 روپیہ یا 200 روپے ہم نے جناب مسجد کی خدمت کرنی ہے، اور یہ اپنا ایک معمول بنا لیں۔ اس کے بعد اتنا پیسے ہم نے جو مصلی امامت پر کھڑا ہوا ہے اس کو دینے ہیں، اور اس کے بعد اتنا ہی پیسے جو مسجد کی خدمت کر رہا ہے جس مسجد میں بھی ہے یہ اس کو دینے ہیں۔ ہمارا تو کچھ نہیں جانا، اگر مسجد میں 100 مقتدی ہیں، 200 ہیں، تو ہمارا تو 100 روپیہ جائے تو ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہوگی، لیکن قطرے قطرے سے جو دریا بنے گا اگلا بندہ سکون سے ہوگا، بڑے ہی سکون سے رہے گا وہ، اور یہ حقیقت بات ہے، اس سے ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہوگی، ہمارے رزق میں اس طرح کی زیادہ کمی نہیں آئے گی۔ اگر دریا میں سے ایک کوزہ بھر لیا جائے نا جناب تو دریا کو پرواہ نہیں ہوتی اس چیز کی۔ ایسے کہ اگر آج ہمارے تجارتی احباب جو ہیں، مالدار احباب جو ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کے اوپر مہربانی کی ہے، اور جو امام صاحب آپ کے پاس پہنچے گئے ان سے بھی محبت کریں، پھر دیکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر کتنا مہربانی فرماتا ہے۔ جب امام مسجد خوش ہوگا، اس کے دل سے دعا نکلے گی کہ یار یہ بندہ ماشاءاللہ بہت اچھا ہے، ہر مشکل وقت میں میرے کام آتا ہے، تو جب وہ دعا کرے گا تو کاروبار آٹومیٹکلی ہمارا اوپر بڑھے گا، گرو کرے گا، اوپر بڑھے گا، ہمارا کاروبار مزید وسیع ہوگا۔ تو یہ ذہن میں بات رکھ لیں، چھوٹی سی بات ہے کہ جتنا کمایا اس میں سے 1% جو ہے ہم نے مسجد میں جا کر امام صاحب کو دینا ہے، مسجد کے مؤذن کو دینا ہے، اور مسجد کی بھی ہم نے ہر ہفتے خدمت کرنی ہے۔ آپ بھی خوش ہوں گے، الحمدللہ مسجد کے معاملات بھی اچھے چلتے رہیں گے، اور مسلمانوں کے ملک میں رہتے ہوئے مسجد میں کھڑے ہو کر کبھی کوئی کمیٹی کا بندہ اعلان نہیں کرے گا، کبھی امام صاحب نہیں اعلان کریں گے کہ جناب آج مسجد میں فلاں چیز کی ضرورت ہے تو مہربانی فرما کر چندہ اکٹھا کریں، کیونکہ آلریڈی ہر چیز جمع ہوگی، تو کہنے کی ضرورت نہ پڑے ہم مسلمان ہیں اور یہ ہماری عبادت گاہیں ہیں، بن مانگے ہر چیز پوری ہونی چاہیے۔ جب یہ سٹیپ ہم اٹھائیں گے نا جی تو ہمارا معاشرہ بھی سدھرے گا، اور مسجد میں کبھی بھی اعلان کرنے کی ضرورت بھی پیش نہیں آئے گی کہ آج یہ کام ہم نے کرنا ہے تو یہ پیسوں کی ضرورت ہے، وہ پیسہ آلریڈی مسجد میں موجود ہوگا۔ خالق کائنات کی بارگاہ میں دعا ہے کہ جو بھی یہاں پر بیان ہوا ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور دین حق کی سمجھ بوجھ عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔